अस्सलाम वालेकुम, मैं रिजवान चौधरी वतन टीवी के साथ। आज हम दिन भर की जो सियासी सूरत हाल है उस पर बात करेंगे। सबसे पहले हम कौमी असम्बली पे बात करेंगे कि कौमी असम्बली में किस तरह का जो है वो इजलास रहा और उस पर क्या क्या एक्टिविटी हुई। और उसके बाद जो है वो हम ये बात करेंगे कि नवाज शरीफ पे जो है वो मास्क किसने उछाल दिया। उसके बाद हम KPK की असम्बली के पर की बात करेंगे, वहाँ डिप्टी स्पीकर और जो स्पीकर है वो कैसे मुंतखब हुए। और आखिर में बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान ने इस असम्बली के बारे में क्या कहा। जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फॉलो नहीं किया, वो ज़रूर कर ले ताकि आने वाली वीडियो वो देख सके। कौमी असम्बली का अजलास जो है वो नारेबाजी से, शोर शराबे से अभी तक जारी है। और कौमी असम्बली के मेंबरान जो हैं उन्होंने हलफ उठा लिया है और हलफ उठाते ही जो है हर बंदे ने तकरीर भी की और इस पे जो है वो बहस भी हुई, डिस्कशन भी हुई। सबसे पहले हम बैरिस्टर गोहर जो है पाकिस्तान के जो PTI की तरफ से हैं या सुन्नी इत्तेहाद की तरफ से हैं, उन्होंने तकरीर की और उन्होंने कहा कि हमारी 180 सीटें हैं और 180 सीटों में से हमें बहुत थोड़ी सीटें जो हैं वो दी गई असम्बली में आने के लिए। और ये हमारी साइड, दूसरी साइड पर जो लोग बैठे हुए हैं उसमें से ज़्यादातर लोग जो है वो हमारी सीटों को चुरा कर आए हुए हैं। और ये बहुत शर्म की बात है कि असम्बली में 99 अल्लाह के नामों के नीचे बैठकर और इन लोगों ने हलफ लिया और वो हलफ भी झूठा लिया क्योंकि अवाम ने इनको मैंडेट नहीं दिया, अवाम ने इनको मुंतखब नहीं किया। फिर भी उसके बावजूद इन्होंने जो है वो हलफ लिया अल्लाह के नाम पर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर। और ये बहुत शर्म की बात है और उन्होंने ये रियलाइज़ करवाया। उसके बाद उन्होंने नारेबाजी भी की और कैदी नंबर 804 को बताया कि कौम का वही हकीकी लीडर है, क्योंकि 8 फरवरी को अवाम ने वोट देकर ये साबित किया कि अवाम के लिए जो पॉपुलर लीडर है वो इमरान खान है, हकीकी लीडर जो है वो इमरान खान है और वही इस कौम की तकदीर बदल सकता है, उसके अलावा कोई नहीं बदल सकता। अब यहाँ हम थोड़ा सा तज्ज़िया करेंगे, इस पे बात करेंगे कि जो लोग अवाम के जाली वोटों से उस असम्बली में आए हैं जिसको बड़ा मुक़द्दस असम्बली कहा जाता है, पार्लियामेंट कहा जाता है, और उन्होंने झूठा हलफ लिया है। कल क़यामत के दिन जो है अल्लाह पाक पूछेंगे कि मैंने इक़्तिदार आला का मालिक जो है वो इंसान को एक ताकत देकर बनाया, किसके ज़रिए? वोट की ताकत दिया और वोट के ज़रिए नुमाइंदे मुंतखब हुए और वो फिर आगे असम्बलियों में आए, उनको इक़्तिदार दिया गया। और जो इक़्तिदार दिया गया अगर वही झूठा होगा और वही उस पे जो हलफ लिया जाएगा वो हलफ भी झूठा लिया जाएगा, क्योंकि उनके पास अवाम की ताकत नहीं है, अवाम का वोट नहीं है, तो वो कल क़यामत के दिन जो है वो अल्लाह के सामने क्या जवाब दे होंगे। पब्लिक के सामने तो उनको जवाब देना ही पड़ेगा, पब्लिक ने तो उनको रिजेक्ट कर ही दिया है, लेकिन कल क़यामत के दिन वो क्या मुंह दिखाएंगे अल्लाह को कि अवाम ने तो हमें वोट नहीं दिया था लेकिन फिर भी हमें जो है वो जितवा दिया गया। हम असम्बलियों में गए और वहाँ जाकर हमने हलफ लिया, और हलफ किसके नाम पे लिया? अल्लाह और अल्लाह के रसूल पे। और ऐसे लोगों को जब आप मुंतखब करेंगे और ये कहेंगे कि ये कौम की खिदमत करेंगे, तो ये एक बहुत वाज़ेह तज़ाद है। उससे कभी कौमें जो हैं वो आगे नहीं बढ़ती बल्कि कौमों पर अज़ाब आता है, वो कौमें बर्बाद हो जाती हैं। हम अखलाकी तौर पे जो है वो इस कदर गिर गए हैं कि हमारे ज़मीर ज़िंदा नहीं है। हम हार कर भी ख़ुद को जीता हुआ महसूस कर रहे हैं और बड़े फ़ख्र के साथ जो है अल्लाह के 99 नामों के नीचे बैठकर अल्लाह और अल्लाह के रसूल पे के नाम पर हलफ ले रहे हैं। इससे हमारी अखलाकी पस्ती जो है, हमारी गिरावट क्या हो सकती है, ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। और वो कौमें कभी तरक्की नहीं करती, वो कौमें हमेशा बर्बाद हो जाती हैं जो ये खिलवाड़ करती हैं, जो ये मुनाफ़कत करती हैं। ये एक बात देखनी पड़ेगी। दूसरी बात ये है कि असम्बली में जो है वो इमरान खान के नारे लगते रहे, उनके हक़ में जो है वो बातें होती रहीं और मास्क पहन कर लोग आए और उन्होंने बताया कि हम इमरान खान के साथ हैं। फिर जब नवाज शरीफ जो है वो हलफ के बाद सिग्नेचर कर रहे थे तो ऊपर से किसी ने मास्क फेंका जो इमरान खान की जो तस्वीर का मास्क था। लेकिन ये अखलाकी तौर पे ठीक नहीं है
ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر وہ لوگ ایسا کر رہے ہیں تو آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن جب اخلاقیات کی ہم بات کرتے ہیں تو بڑے لوگوں کو اخلاقیات میں پہل کرنی چاہیے اور یہ کہنا چاہیے کہ یہ ہمارا مینڈیٹ نہیں تھا اور ہمیں یہ نہیں چاہیے، یہ ان کا اخلاقی فرض بنتا ہے۔ اگر وہ اس طرح آئیں گے تو اس کا ریئیکشن بھی جو ہے وہ اسی طرح لوگوں کی طرف سے ملے گا۔ اور ہم بات کریں گے اب کے پی کے کی بات کریں گے۔ کے پی کے میں بھی جو ہے وہ ڈپٹی اسپیکر اور اسپیکر جو ہے وہ بھاری اکثریت سے بن گئے ہیں، کیونکہ وہاں پی ٹی آئی کی اکثریت ہے۔ کل جو ہے وہ 106 ووٹ پڑے تھے اور تقریباً 87 ووٹ لے کر جو ہے وہ اپنا پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ سنی اتحاد کونسل کے حمایت یافتہ جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ بن چکے ہیں۔ آخر میں ہم بات کریں گے مولانا فضل الرحمان کی۔ جب کسی صحافی نے پوچھا کہ اس اسمبلی کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کیا آپ دیکھ رہے ہیں، انہوں نے کہا یہ اسمبلی نہیں ہے، کوئی اور ہی چیز ہے۔ اب دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ اسمبلی نہیں کوئی اور چیز ہے اور یہ زیادہ دیر چل نہیں سکتی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی بیس ٹھیک نہیں ہے۔ عوام نے ووٹ کسی اور کو دیا ہے اور جتوایا کسی اور کو گیا ہے۔ جب یہ چیز ہوگی تو یہ کبھی بھی جو ہے آگے نہیں بڑھ سکتی، کیونکہ عوام کے اعتماد، عوام کی سوچ کے بغیر پارلیمنٹ چل ہی نہیں سکتی، اور جو احمق اس کو چلاتا ہے اس کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ پرابلم بنتا ہے، اور وہ پرابلم کس کے لیے بنتا ہے؟ پوری قوم کے لیے بنتا ہے، ملک کے لیے بنتا ہے۔ اگر ہم نے ملک کو ترقی دینی ہے، ملک کی بہتری کی بات کرنی ہے تو ہمیں بیس کو صحیح کرنا پڑے گا۔ جس کا مینڈیٹ ہے اس کو آگے لے کر آنا پڑے گا، اس کو یہ گورنمنٹ دینی پڑے گی، اس کو یہ اقتدار دینا پڑے گا، کیونکہ اقتدار اعلیٰ کا مالک تو اللہ ہے، لیکن اللہ جو یہاں انسان کو طاقت دیتا ہے وہ ووٹ کے ذریعے دیتا ہے، اور ووٹ جس کو طاقت دیتا ہے اس کو اقتدار میں آنا چاہیے۔ یہی جو ہے جمہوریت ہے، اور اسی جمہوریت کے ذریعے جو ہے قومیں آگے بڑھتی ہیں، ملک آگے بڑھتے ہیں۔ تو ہم اس چیز کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور ہمیں بہتر جو ہے اس کی طرف جانا چاہیے۔ لاسٹ پہ ہم آئی ایم ایف کی بات کریں گے کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں، قیدی نمبر 804، اس کے کہنے پہ جو ہے وہ پی ٹی آئی نے آئی ایم ایف کو ایک لیٹر لکھ دیا ہے کہ آنے والا جو وقت ہے اس میں آپ جس کے ساتھ معاہدہ کریں گے وہ بیسیکلی عوام کے ووٹوں سے نہیں بنے اور وہ خود سے آئے ہوئے لوگ ہیں۔ اگر آپ ان سے معاہدہ کریں گے اس سے ملک کو نقصان ہوگا اور عوام کو نقصان ہوگا، وہ عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ تو اس پہ نواز شریف اور شہباز شریف نے یہ بات کی ہے کہ سائفر کے بعد عمران خان نے یہ دشمن ملک جو ہے ایک اقدام کیا ہے کہ آئی ایم ایف کا خط لکھا ہے، ان کا موقع بھی سامنے آ گیا ہے۔ اب دیکھیں کہ جب آپ نے قرضہ لینا ہے اور آپ عوام سے مینڈیٹ لیتے ہیں اور وہ مینڈیٹ بھی آپ کا نہیں ہوتا اور آپ یہ شو کرتے ہیں کہ ہم ہی ملک کے حکمران ہیں، تو پھر ظاہری بات ہے کہ جو لوگ جن کو عوام ریپریزنٹ کرتی ہے یا عوام کا جو حقیقی لیڈر ہے وہ دوسروں کو بتائے گا تو صحیح کہ اگر آپ ان کے ساتھ معاہدے کریں گے تو اس کے ذمہ دار بھی آپ ہوں گے۔ یہ آئی ایم ایف پہ جو بڑا واضح موقف جو ہے وہ نواز شریف اور شہباز شریف نے دیا ہے کہ یہ ملک دشمن جو ہے ایکٹ کیا ہے عمران خان نے۔ بیسیکلی اس نے ملک دشمن ایکٹ نہیں کیا، اس نے تو صرف عوام کی جو امنگوں کے مطابق ریپرزنٹیشن جو ہوتی ہے وہ کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ کل جب ہماری گورنمنٹ آئے گی تو ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہوں گے، جو آپ قرضہ ان کو دیں گے وہ آپ ہی اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ ہم ملک کی فلاح چاہتے ہیں، ملک کی بہتری چاہتے ہیں، ملک کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، ہم ملک کی جو ہے خوشحالی میں روڑے اٹکانا نہیں چاہتے، لیکن ہم اس کی بیس کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ رضوان چودھری کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔